आप देख रहे हैं अब तक न्यूज़ चैनल। मोअज़्ज़िज़ीन शहर, हमारे अपने शहर मालेगांव में सीरत प्रोग्राम के हवाले से आज एक तशहीरी मीटिंग का आगाज़ किया गया, इनेकाद किया गया। आइए ये प्रोग्राम किस तरीके से होगा, इसमें कौन लोग शामिल हैं और क्या इसका हदफ और क्या इसका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स है, आइए मैं आपके रूबरू पेश करने के लिए मोहतरम ज़ाहिद अमीन सर से मुल्तमिस हूँ कि वो कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव का एक मुख्तसर सा तारुफ और साथ ही साथ हमारे इस प्रोग्राम में कौन कौन से इवेंट होने वाले हैं उस पर भी रोशनी डालें। तो मैं मोहतरम ज़ाहिद अमीन सर से मुल्तमिस हूँ कि वो कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव का मुख्तसर सा तारुफ पेश करें। कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव, ये जिस तरह से शहर में बहुत से स्कूलों की तंजीमें होती हैं, बहुत से अदारे होते हैं जो अपने फील्ड में काम करते हैं। साइंस फैकल्टी का एक टीचर्स ग्रुप होता है, संगठन टीचर्स की होती है, फिजिकल टीचर्स के इनके अपने ग्रुप है। तो हमने ये सोचा कि मालेगांव के अंदर बहुत से असातिज़ा किराम जो है अपने बच्चों को तकरीरी मुकाबले के लिए, हज़ल गोई के लिए, गज़ल गोई के लिए, एक्शन सॉन्ग के लिए और मुख्तलिफ जो सकाफती प्रोग्राम होते हैं उसके लिए टीचर जो है बहुत मेहनत करते हैं। बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा वो पर्दे के पीछे रहकर काम करते हैं। तो क्यों ना हम एक ऐसा स्टेज फराहम करें जहाँ से तमाम मालेगांव के वो तमाम टीचर जो मुख्तलिफ कल्चरल प्रोग्राम में शिरकत करते हैं उन्हें एक प्लेटफार्म दिया जाए और ये बताया जाए कि जो कुछ भी प्रोग्राम होगा वो प्रोग्राम इस स्टेज से होगा, इस कमेटी के द्वारा होगा और यहाँ से भी जो है आप लोगों की हौसला अफजाई भी की जाएगी। वो असातिज़ा किराम जो पर्दे के पीछे से काम करते हैं तो उनकी हौसला अफजाई के लिए भी कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव का इनेकाद क़याम करने की कोशिश की गई। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमारे मुस्तफ़ा बरकती सर जो है इस कमेटी के जो है सदर मुंतखब हुए, बाकी हमारे दीगर अरकान यहाँ पर मौजूद है। और इसके अलावा हम जो है फलाह उम्मत ट्रस्ट के भी हम शुक्रगुजार हैं कि जब कभी भी हमको ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने ये अपना मैदान दिया है, अपना पूरा वक्त भी दिया है, हर तरह से उन्होंने हमारी मदद की, हम उनके भी शुक्रगुजार है। हम चाहते थे कि कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव CCM जिसे हमने नाम दिया है उसका एक तारुफ आपके सामने पेश किया जाए और उसकी पहली कड़ी हम चाहते थे कि जो खादिमीन उम्मत की जानिब से प्रोग्राम हो रहा है और मालेगांव में उसका इनेकाद होगा तो उसको पूरी तरह से कल्चरल कमेटी ने अडॉप्ट करने की कोशिश की है और उनके ज़रिए ही ये प्रोग्राम यहाँ पर पेश किया जाएगा। हम कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव और तमाम शहर में पेश करना चाहते हैं और उन असातिज़ा के लिए, बाहर के असातिज़ा के लिए भी एक मिसाल होगी कि तकरीरी मुकाबले कल्चरल प्रोग्राम के लिए तैयार करने वाले असातिज़ा को भी एक प्लेटफार्म मिलना चाहिए। यही हमारा अहम मकसद है, यही हमारा मुद्दा है और आज हम लोग बहुत हद तक कामयाब हुए हैं और आप तमाम मीडिया के ज़रिए जो है हम लोगों तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं और स्कूल के ज़िम्मेदारान तक के भी ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि अगर आपके स्कूल में ऐसे मुतहर्रिक, ऐसे एक्टिव टीचर है जो अब तक हमारी कमेटी से जुड़े नहीं हैं तो बिलाशुबा, बिला किसी तरद्दुद के आप ही हमारे प्लेटफार्म पर हमारे इस कमेटी में शामिल हो सकते हैं। यही हम चाहते हैं तमाम स्कूल के ज़िम्मेदारान से और उम्मीद करते हैं कि हमारा ये प्लेटफार्म पूरी तरह से कामयाब हो और आप सभी की दुआएं चाहते हैं। खुदा हाफ़िज़। शुक्रिया ज़ाहिद अमीन सर, कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव के नायब सदर के हैसियत से शहर अजीज़ में इस कमेटी के अहम मकासद जो है उस पर रोशनी डाल रहे थे। आइए उसी बात को मैं आगे पेश करते हुए आप तमाम से ये बात अर्ज़ करता चलता हूँ कि शहर मालेगांव में वो असातिज़ा जिन्होंने अपनी सलाहियतों का लोहा ना सिर्फ शहर मालेगांव बल्कि बैरून रियासत भी मनवाया है और जब कोई बच्चा स्टेज पर इनाम इकराम हासिल करता है तो दूर किसी भीड़ में, किसी मजलिस में, ग्रुप में उनके उस्ताद खड़े रह के देखते रहते हैं और बहुत होता है तो उन्हें स्टेज पर बुला लिया जाता है।
لیکن ان اساتذہ کی سراہنا کوئی نہیں کرتا اور وہ بیک ٹو دا اسٹیج ہو جاتا ہے. اور یہی وہ موقع ہوتا ہے جب بچے اسٹیج پر آتے ہیں تو یہاں سے ان کا پوٹینشیل، ان کی کریٹیوٹی نکلتی ہے، ان کا ٹیلنٹ دکھائی دیتا ہے اور وہ بچہ اپنی کامیابی کی منزلوں کو طے کرتا ہوا آگے چلا جاتا ہے. تو اس ضمن میں ہم لوگوں نے سر جوڑ کر بیٹھا اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ بھئی کل شہر مالیگاؤں میں ایک ایسی تنظیم بنائی جائے، کلچرل کمیٹی بنائی جائے، جس میں ان بچوں کو تیار کرنے والے، ان کے ٹیلنٹ کو سرچ کرنے والے، ان ٹیلنٹ ہنٹرز کو جو ہے ان کی سراہنا کی جائے. اور ہم نے اس کا نام دیا مالیگاؤں کلچرل کمیٹی. CCM کا نام ہم نے دیا کلچرل کمیٹی آف مالیگاؤں. اس کا سب سے اہم مقصد یہ ہے کہ وہ اساتذہ جو ہمارے اسکولوں کے اندر ثقافتی پروگرام اپنے اسکول لیول پر کرتے ہیں اور کمپٹیشن کے لیے بچوں کو تیار کرتے ہیں، کیوں نہ ان کی سراہنا کی جائے. تو انشاءاللہ العزیز CCM کے ذریعے سال میں 2 پروگرام بڑے کیے جائیں گے اور وہ کیا بڑے پروگرام ہوں گے وہ تمام تفصیلات جو ہیں وہ شہر میں پیش کی جائے گی. تمام اسکولوں کے ہیڈ ماسٹر حضرات سے، کلچرل کمیٹی کے جو ممبران ہیں اپنے اپنے اسکولوں میں، ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ کے اسکول میں اس طریقے کے اگر کوئی پروگرام آتے ہیں، بالخصوص اگر کلچرل کمیٹی کے اشتراک سے اگر کوئی پروگرام آتا ہے تو آپ اس پر لبیک کہیں اور ہمارا تعاون کریں. اسی ضمن میں ہم لوگوں نے جب اس کی شروعاتی میٹنگ لی، ان دنوں میں یہ بات طے ہوئی کہ شہر عزیز کو کچھ منفرد پروگرام دیے جائیں. میں جانتا ہوں کہ شہر مالیگاؤں وہ زرخیز زمین ہے جہاں سے IAS افسران بھی نکلے ہیں، یہاں سے وہ معلم اور وہ فعال اساتذہ بھی نکلے ہیں، وہ انجینئرز بھی نکلے ہیں جن کی مثال اپنی آپ میں ایک منفرد مقام رکھتی ہے اور بلا شبہ ان کے پیچھے وہی اساتذہ کام کرتے ہیں. تو کیوں نہ ہم لوگ جو ہے بچوں کے لیے کچھ کریں اور ایسا ہی ایک ہدف لے کر ہم لوگ چل پڑے. تب ہم کو لبیک کہا 2 بڑی تنظیموں نے. سب سے پہلے میں ذکر کرنا چاہوں گا اورنگ آباد کی ایک تنظیم گلوبل میڈیکل فاؤنڈیشن. انہوں نے کہا کہ بھئی آپ لوگ جو ہے کام کر رہے ہیں اور ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو پورا پروگرام ہے وہ آپ پورا اس کو چاک آؤٹ کریں اور اپنے اسکولوں تک کے شہر مالیگاؤں میں اسے پہنچائیں. اسی طریقے سے ایک تنظیم اور جس کا تعلق شہر نادیڑ سے ہے. نادیڑ کی اس تنظیم نے، خادمین امت نے ہمارے یہاں مالیگاؤں شہر میں 5 سال پہلے قدم رکھا تھا اور ان کا خالص مقصد دین کی آبیاری اور بچوں کے اندر جنرل نالج، اس کی سراہنا کی جائے، ان کو پروان چڑھایا جائے اور اس کی آبیاری کے لیے بے شک یہ لوگ کام کرنے لگے. تو اس وقت 4 سال 5 سال پہلے ان لوگوں کی ملاقات مجھ سے ہوئی جس کا ان کے اس پروگرام کا میں ہاسٹ تھا. میں نے اس پروگرام کو ہاسٹ کیا. وہ لوگ کافی متاثر ہوئے اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ان اساتذہ کے اشتراک سے، ان کی مدد و نصرت سے ریاستی سطح پر مہاراشٹر میں مالیگاؤں شہر جو ہے وہ 4 سال سے لیڈنگ پر ہے. اور اسی لیے اس سال بھی میری آپ تمام سے، کلچرل کمیٹی کے ذمہ داران سے، صدر اور ان کے نائب صدر اور ذمہ داران کی جانب سے مؤدبانہ گزارش اور اپیل ہے کہ اس سال جو پروگرام ہونا ہے اس میں آپ ہمیں تعاون کریں. تو اس کے جو کچھ پروگرام ہیں وہ اس سال اس طریقے سے لانچ کیے گئے ہیں کہ ہر سال اس کا ایک عنوان ہوتا ہے. اس سال کا عنوان ہے صلاۃ و عماد الدین، جس میں سب سے پہلا پروگرام جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ چوتھی سے لے کے 6ٹھی جماعت کے لیے ایک سیرت پروگرام، ایک سوالیہ پرچہ دیا جائے گا. اس سوالیہ پرچے کے اندر بچوں کو عمومی سوالات دیے جائیں گے جن کے اندر 100 سوالات ہوں گے اور بچوں کو ان سوالات کو حل کرنا ہے جس میں کوئی MCQ نہیں ہوگا. اور اس کے اندر ہم لوگ اساتذہ سے گزارش یہ کرتے ہیں کہ دی گئی تاریخ میں آپ تمام اساتذہ اپنی اسکول میں اس کو آرگنائز کریں اور انتظامیہ تک کہ اس کے پورا پرچہ جو ہے وہ پہنچائیں. اس کے اندر آپ کو دعوت نامہ اور پوری تفصیلات جو ہے وہ دے دی جائے گی اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اس میں آپ کو پوری ڈیٹیل وغیرہ مل جائے گی کہ بچوں کی کیا فیس ہوگی. فیس لینا مقصد نہیں ہے، بچوں کے اندر تعلیمی رجحان کو بڑھانا ہے. گزشتہ سال ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ کووڈ-19 میں کس طریقے سے تعلیم کا غلط ہوتا ہے. آج بچے موبائل کی دنیا میں موبائل کی طرف جاتے چلے جا رہے ہیں. ان کو اس دنیا سے، اس جنجال سے نکالنے کے لیے ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہے. دوسرا ایک اہم پروگرام ہوگا جو کہ ٹیبل کوئز ہوگا، زبانی ہوگا. اس میں ایک کتابچہ ایک دیباچہ دیا جائے گا. وہ دیباچہ جو ہے وہ سیرت، قرآن، نماز، تاریخ اسلام، جنرل نالج اور عمومی سوالات پر مبنی ہوگا. اور دسمبر کے دوسرے ہفتے تک کی کتابیں جو ہے وہ اسکولوں میں فراہم کر دی جائے گی. طلبہ کی ٹیم مقرر ہوگی اور کوئز کمپٹیشن فلاح امت میں ہی ہوتا ہے اور انشاءاللہ العزیز اس سال بھی یہیں پر ہوگا. اور اپنی نوعیت کا ایک منفرد پروگرام ہوتا ہے جس کو
मीडिया के हवाले से यूट्यूब पर भी अपलोड किया गया है। तो हम लोग आपसे गुजारिश करेंगे कि अपनी स्कूलों से बच्चों को पार्टिसिपेट करवाएं, किताबचा वगैरह दिया जाएगा, इनामात इसमें भरपूर दिए जाएंगे और मिसाली ट्रॉफी दी जाती है। साथ ही साथ 9वीं जमात से लेकर आगे डिप्लोमा कोर्सेज तक के और प्रोफेशनल कोर्सेज तक के तलबा और तालिबात के लिए, असातिज़ा के लिए एक ऐसा MCQ पेपर दिया जाएगा जिसके अंदर 100 सवालात होंगे, 4 उसके मतबादिल होंगे। इसकी भी एक फ़ीस है। अलगर्ज के इस पर एक किताबचा दिया जाएगा और वो किताबचे पर मबनी होंगे वो सवालात। अगर आप इसका मुताला कर लेते हैं तो वो आपके लिए बेहतर हो जाएगा और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ हमारे अपने यहाँ जो कल्चरल कमेटी के अपने स्कूलों में जिम्मेदारान हैं, अभी सर्दियों के दिनों में हमारे यहाँ पे स्पोर्ट्स वीक भी शुरू होने वाला है। अगर वो स्पोर्ट्स के मुकाबले इस हवाले से करें तो स्कूल उसको ऑर्गेनाइज करेगा, लेकिन उस पर इनाम इकराम जो है वो खालिद उम्मत की जानिब से और कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव की जानिब से दिए जाने हैं। ये तमाम तर चीज़ें, ये मकसद हम लोग लेकर चल रहे हैं। साथ ही साथ जहाँ मैं जिक्र कर रहा था कि कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव हमारे उन असातिज़ा के ऊपर नज़र रखना चाहती है जो बच्चों के ऊपर मेहनत करते हैं, उनमें मिसाली मौलवी ये अवार्ड और मिसाली मौलमा अवार्ड दिया जाएगा। साथ ही साथ कल्चरल कमेटी ऑफ मालेगांव की जानिब से नहायत फ़ाल और मुतहर्रिक असातिज़ा जो होंगे उनकी काविशों पर भी, उनको सराहना पर भी उनको एक मुस्तनद सनद दी जाएगी और निबेटो पेश किया जाएगा और उनकी जो पूरी खिदमत है वो सिपासनामा और सिपासगुजारी के साथ में यहाँ पे एक बड़े प्लेटफॉर्म से उनको पेश किया जाएगा। तो मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि अपने बच्चों को हम तक अप्रोच करवाएं इस सीरत प्रोग्राम के अंदर, उनकी शमूलियत को यकीनी बनाएं। एक इस तरीके का प्लेटफॉर्म जो है और एक पॉम्फलेट जो है वो तमाम तर स्कूलों के अंदर इरसाल किया जाएगा। साथ ही साथ एक दावतनामा भी पेश किया जाएगा। तो असातिज़ा से और हेडमास्टर हजरात से और स्कूल के ज़िम्मेदारान से गुजारिश है कि वो अपने बच्चों तक इस चीज़ को पहुँचाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों को इसके अंदर पार्टिसिपेट करें।